الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. सबक नंबर 15 मीम साकिन के कवाइद। मीम साकिन के 3 कायदे हैं। नंबर 1 इदगाम शफवी, नंबर 2 इख्फाए शफवी, नंबर 3 इजहार शफवी। नंबर 1 इदगाम शफवी। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए तो मीम साकिन में इदगाम शफवी होगा, यानी गुन्ना करेंगे। नंबर 2 इख्फाए शफवी। मीम साकिन के बाद हर्फ बा आ जाए तो मीम साकिन में इख्फाए शफवी होगा, यानी गुन्ना करेंगे। नंबर 3 इजहार शफवी। मीम साकिन के बाद हर्फ बा और मीम के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए तो मीम साकिन में इजहार शफवी होगा, यानी गुन्ना नहीं करेंगे। अंतुम मुज़लिमून, हमज़ा नून ज़बर अन, तामीम पेश तुम। अंतुम, मीम ज़ा पेश मुज़, लाम ज़ेर ली। अंतुम मुज़लि, मीम ओ पेश मू, नून ज़बर ना। अंतुम मुज़लिमून। अलम तरा, हमज़ा ज़बर अ, लाम मीम ज़बर लम। अलम, ता ज़बर ता, रा ज़बर रा। अलम तरा। कुन्तुम बिही, काफ नून पेश कुन, ता मीम पेश तुम। कुन्तुम, बा ज़ेर बी, हा कड़ी ज़ेर ही। कुन्तुम बिही, हुम फीहा, हा मीम पेश हुम, फा या ज़ेर फी। हुम फी, हा अली ज़बर हा। हुम फीहा। वलकुम मा कसबतुम, वाव ज़बर व, लाम ज़बर ला, वला, काफ मीम पेश कुम। वलकुम, मीम अलिफ ज़बर मा। वलकुम मा, काफ ज़बर का, सीन बा ज़बर सब, कसब, ता मीम पेश तुम। वलकुम मा कसबतुम। वलअम्र, वाव लाम ज़बर वल, हमज़ा मीम ज़बर अम। वलअम, रा पेश रू। वलअम्र तअतीहिम बिआयतिन, ता हमज़ा ज़बर ता, ता ज़ेर ती। तअती, हा मीम ज़ेर हिम। तअतीहिम, बा ज़ेर बी, हमज़ा कड़ा ज़बर आ। तअतीहिम बिआ, या ज़बर या, ता ज़ेर तीन। तअतीहिम बिआयतिन। अमज़ा, हमज़ा मीम ज़बर अम, ज़ाद कड़ा ज़बर ज़ा। अमज़ा आतैतुकुम मिन किताबिन, हमज़ा कड़ा ज़बर आ, ता या ज़बर तै। आतै, ता पेश तो, काफ मीम पेश कुम। आतैतुकुम, मीम नून ज़ेर मिन, काफ ज़ेर की, मिन की, ता कड़ा ज़बर ता, बादो ज़ेर बिन। मिन किताबिन, आतैतुकुम मिन किताबिन। लम यलिद, लाम मीम ज़बर लम, या ज़बर या, लम या, लाम दाल ज़ेर लिद, लम यलिद। अलैकुम बिवकीलिन, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लै, अलै, काफ मीम पेश कुम। अलैकुम, बा ज़ेर बी, वाव ज़बर वा। अलैकुम बिवा, काफ या ज़ेर की, लाम दो ज़ेर लिन। अलैकुम बिवकीलिन। वअमतरना, वाव ज़बर वा, हमज़ा मीम ज़बर अम। वअम, तरा ज़बर तर। वअमतर, नून अलिफ ज़बर ना। वअमतरना फहुम मुक़महून, फा ज़बर फा, हा मीम पेश हुम। फहुम,
ميم قاف بيش مق فهم مق ميم زبر ما فهم مقما حا واو بيش حو نون زبرنا فهم مقمحون لكم دينكم لام زبلا كاف ميم بيشكم لكم دال يزير دي لكم دي نون بيشنو لكم دينو كاف ميم بيشكم لكم دينكم ترميهم بحجارة ترى زبتر ميم يزير مي ترمي ها ميم زرهم ترميهم بازر بي حازر حي بحي جيم ألف زبر جا را زبر را بحجارة تادو زرت بحجارة ترميهم بحجارة ألم نشرح همزة زبر أ لام ميم زبر لم ألم نون شين زبر نش ألم نش راح زبر رح ألم نشرح وهم معرضون واو زبر و ها ميم بيش هم وهم ميم عين بيش مع وهم مع رازر وهم معري ضاد واو بيش ضو نون زبرنا وهم معرضون وخلقناكم أزواجا واو زبر و خا زبر خا وخا لام قاف زبر لق وخلق نون كلا زبرنا وخلقنا كاف ميم بيشكم وخلقناكم همزة زا زبر أز واو ألف زبر و أزوا جيم دو زبر جن أزواجا وخلقناكم أزواجا وما هم بمؤمنين واو زبر و ميم ألف زبر ما وما ها ميم بيش هم وما هم بازير بي ميم همزة بيش مؤ وما هم بمؤ ميم زير مي نون يزيني نون زبرنا وما هم بمؤمنين أم صبرنا همزة ميم زبر أم صاد زبر صا أم صا بر زبر بر نون ألف زبرنا أم صبرنا لهم من الحسنى لام زبلا ها ميم بيش هم لهم ميم نون زير من لهم من نون لام زبرنا لهم من الحاسين بيش حس نون كلا زبرنا لهم من الحسنى ذلكم قولكم ذلك لا زبر ذا لام زيلي ذالي كاف من بيشكم ذلكم قاف وزبر قو لام بيشلو ذلكم قول كاف من بيشكم ذلكم قولكم بعضكم ببعض باعين زبر بعض ضاد بيش ضو بعض كاف من بيشكم بعضكم بازير بي باعين زبر بعض ببع ضاد دو زير ضين بعضكم ببعض عليهم غضب عين زبرعا لم يزبلي عليها من زيهم عليهم غين زبرغا ضاد زبرضا غضا بادو بيش بن غضب عليهم غضب